अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पाकिस्तान के पॉलिटिकल, सोशल एंड इकोनॉमिकल इश्यूज के हवाले से प्रोग्राम असाइनमेंट के साथ मैं हूं आपका मेजबान इमरान सनाउल्लाह। आज के प्रोग्राम में शामिल हैं MQM की आनिया जानिया आखिर कब तक, पाक ईरान ताल्लुकात के नए दौर का आगाज, डेंगू वायरस सियासी वायरस बन गया। इसके अलावा आपको दिखाएंगे कुछ मजीद असाइनमेंट्स। तो आइए शुरू करते हैं आज का प्रोग्राम। महाजर कौमी मूवमेंट से मुतहिदा कौमी मूवमेंट तक MQM का सफर इक़्तिदार के ऐवानों से होते हुए गुजरा। MQM वजूद में आने के बाद हर दौर में शरीक इक़्तिदार रही। 88 और 93 की बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमतें हों, चाहे 90 और 97 के मियां नवाज शरीफ के इक़्तिदार के अदवार, फिर 2002 में काफ लीग और परवेज मुशर्रफ मुतहिदा के शरीके सफर थे, तो 2008 के इलेक्शन के बाद सदर आसिफ अली ज़रदारी की मुफाहमती पॉलिसी का फायदा उठाते हुए मुतहिदा कौमी मूवमेंट एक बार फिर इक़्तिदार के ऐवानों में जा पहुंची, लेकिन कभी उसूलों पर तो कभी अवाम की खातिर इन और आउट का शिकार है। MQM के रूठने और मान जाने की इस रविश पर देखते हैं हारिस मोहम्मद अंसारी की असाइनमेंट। हम अब वफाक और सिंध में ऑपोजिशन की बेंचों पर बैठे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हुकूमती बेंचों पर बैठने का ऐलान करती है। 1987 में बल्दियाती इंतखाबात जीतने के बाद मुत्तहिदा ने इक़्तिदार की सीढ़ी पर पहला कदम रखा। 1988 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने हुकूमत बनाई और MQM इसकी इत्तेहादी जमात के तौर पर हुकूमत में शामिल हो गई। 1990 में पीपल्स पार्टी की जगह मियां नवाज शरीफ इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद की हुकूमत कायम करते हैं, तो उस वक्त की महाजर कौमी मूवमेंट भी हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा होती है। तकरीबन 2 साल MQM इक़्तिदार में नवाज शरीफ के साथ रही और जब नवाज शरीफ के इक़्तिदार का सूरज डूबने लगा तो वो उनसे अलग हो गई। कुछ दिन का वक्फा चंद महीनों की सूरत में सामने आया और 1993 के इंतखाबात में MQM ने कौमी असेंबली के इंतखाबात का तो बाइकाट किया और एक दिन के वक्फे से होने वाले सूबाई असेंबली के इलेक्शन में हिस्सा लिया। पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई और MQM पीपल्स पार्टी सिंध असेंबली में हलीफ बन गए। ये ताल्लुक ज्यादा दिन नहीं रहा, लेकिन 1996 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत तोड़ी गई और नए इंतखाबात में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 2/3 अक्सरियत ले आए, लेकिन मुत्तहिदा के बगैर ये मुमकिन नहीं था कि सिंध में हुकूमत बनाई जाती। चुनांचे MQM एक बार फिर इक़्तिदार के ऐवानों की जीनत बनी। 1999 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने मियां नवाज शरीफ की हुकूमत तोड़ी और मियां नवाज शरीफ को जलावतन कर दिया। बेनजीर पहले ही मुल्क से बाहर थी। 2002 के इंतखाबात के बाद मुत्तहिदा ने सूबाई हुकूमत और फिर मरकजी हुकूमत में शमूलियत इख्तियार कर ली। सिंध में अपना गवर्नर नामजद करवा लिया। इस मरतबा काफ लीग मुत्तहिदा की हलीफ बनी और असली हलीफ जनरल परवेज मुशर्रफ ठहरे। जबकि 2008 के इंतखाबात में अगरचे पीपल्स पार्टी ने अक्सरियत हासिल की, लेकिन सदर आसिफ अली ज़रदारी ने मुत्तहिदा को मुफाहमत की पॉलिसी के तहत हुकूमत में शामिल कर लिया। 1987 के बल्दियाती इंतखाबात से अब तक की मुत्तहिदा की तारीख देखी जाए तब मुश्किल 1-1.5 साल इक़्तिदार से बाहर नजर आती है। हुकूमत में शामिल होना हर सियासी जमात का हक है और मुत्तहिदा ने ये हक इस्तेमाल करके गलत नहीं किया, लेकिन सियासत इसलिए की जाती है कि इक़्तिदार में आकर मसाइल हल किए जाए और अपने मंशूर पर अमल किया जाए। लेकिन ये क्या कि 24 साल बाद भी यही जवाब दिया जाए कि हम ड्राइविंग सीट पर नहीं थे। अगर पाकिस्तान की सियासत और जोड़ तोड़ को देखा जाए तो ये बात सामने आती है कि मुत्तहिदा ड्राइविंग सीट पर तो नहीं, लेकिन जंप सीट पर जरूर रहती है। कराची की तो वाहिद दावेदार मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ही है और इसी शहर में किसी वजह के बगैर ही 100 जाने जाया हो जाती हैं। MQM के हुकूमतों से निकलने और वापस आने के 2-3 ताजा वाकयात की वजूहात पर गौर फरमाएं तो एक दफा पेट्रोल की कीमत 2 रुपए बढ़ी और मुत्तहिदा हुकूमत से बाहर चली गई और जब दोबारा वापस आई तो 7 रुपए बढ़ गई। आजाद कश्मीर की 2 सीटें मसला थी और कमीशनी निजाम के क़याम ने मुत्तहिदा को फिर बाहर आने पर मजबूर कर दिया। सवाल यह है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की ये आनिया जानिया कब तक जारी रहेंगी। हारिस मोहम्मद अंसारी, वक्त न्यूज़, लाहौर।
ذوالفقار مرزا کی زلفی لیکس نے پاکستانی سیاست میں ایک طوفان برپا کر رکھا ہے۔ اس طوفان کی گرد بیٹھنے میں نہیں آ رہی۔ ایم کیو ایم اور رحمان ملک پر لگائے جانے والے ذوالفقار مرزا کے سنگین الزامات نے سیاست کا رخ ایک نئی سمت میں موڑ دیا ہے۔ چند ہفتے قبل نئے صوبوں کی باتیں ہو رہی تھیں، ہر سیاسی محفل، ٹاک شو اور عوامی محفلوں میں یہی موضوع زیر بحث تھا، لیکن ذوالفقار مرزا کے قرآن اٹھا کر لگائے جانے والے الزامات نے سب کی توجہ اپنی جانب کروا لی ہے۔ ذوالفقار مرزا سچا ہے یا جھوٹا، اس پر عدالتی کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے، لیکن حکومتی خاموشی معنی خیز ہے۔ مختلف سیاسی جماعتوں کی جانب سے کیے جانے والے عدالتی کمیشن کے مطالبے پر دیکھتے ہیں علی شیر کی اسائنمنٹ۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کے قریبی ساتھی سابق صوبائی وزیر داخلہ سندھ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کی سر پر قرآن رکھ کر پریس کانفرنس میں کیے گئے تہلکہ خیز انکشافات کے اثرات ہیں کہ روز نئی خبریں لے کر آ رہے ہیں۔ ایک طرف وزیراعظم سید یوسف رضا گیلانی نے تصدیق کی ہے کہ وزیر داخلہ رحمان ملک نے انہیں ذوالفقار مرزا کی پریس کانفرنس کی عدالتی تحقیقات کرانے کے لیے خط لکھا ہے جس پر وہ غور کر رہے ہیں، جبکہ دوسری طرف سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر وکیل طارق اسد نے تھانہ سیکریٹریٹ میں رحمان ملک کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے لیے درخواست دے دی ہے۔ سیاسی رہنما وزیر داخلہ رحمان ملک کے خط کو چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری کی طرف سے ممکنہ طور پر ذوالفقار مرزا کو بلانے سے بچنے کی کوشش قرار دے رہے ہیں۔ جو الزامات لگائے ہیں وہ اتنی سنگین نوعیت کے ہیں کہ اس کا ایک ہی حل ہے کہ عدالتی کمیشن بٹھایا جائے اور اس کو بہت جلد بغیر کسی تاخیر کے اس کو کہا جائے کہ اپنی جو تحقیقات ہیں اس کو مکمل کرے اور عوام کے سامنے پیش کرے۔ موجودہ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی معزولی میں پرویز مشرف کا ساتھ دینے والی مسلم لیگ کاف بھی سمجھتی ہے کہ ذوالفقار مرزا کے بیان کی تحقیقات سپریم کورٹ کے جج سے ہونی چاہیے۔ انہوں نے اسی لیے ڈالا ہے وزیر اعظم کے کورٹ میں کہ وہ چیف جسٹس کے کورٹ سے بچ جائیں، تو جو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہے اگر وہ خود کر لے تو وہ زیادہ مناسب ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ وزیر داخلہ رحمان ملک نے وزیر اعظم کو خط لکھ کر اچھا کیا ہے، مگر یہ کراچی کی صورتحال پر سپریم کورٹ میں جاری سماعت سے بچنے کی کوشش نہیں ہونی چاہیے۔ ان الزامات کی نوعیت اتنی سنگین ہے، اس میں ٹریزن کے الزامات ہیں، الطاف حسین کے اوپر ٹریزن کا الزام بھی لگایا ہے ذوالفقار مرزا صاحب نے۔ سو ان کی نوعیت اتنی سنگین ہے کہ ہم ان کو بالکل نگلیکٹ نہیں کر سکتے، اوور لک نہیں کر سکتے۔ سو منیمم جو ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ اس کی ایک جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، ہم بالکل اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ مسلم لیگ نون جس کا موقف ایم کیو ایم کے حوالے سے چند ماہ سے لمحہ بے لمحہ تبدیل ہوتا رہا ہے کا کہنا ہے کہ ذوالفقار مرزا کی پریس کانفرنس اور وزیر داخلہ رحمان ملک کے خط کے معاملے میں اس نے خاموشی اختیار کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کیمرہ مین نشاد عباسی کے ساتھ علی شیر، وقت نیوز، اسلام آباد۔ صاف پانی پر پلنے والا مچھر پچھلے چند سالوں سے خوفناک وائرس میں بدل چکا ہے۔ ڈینگی وائرس کے خاتمے کے لیے پنجاب حکومت وزیر اعلیٰ کے خصوصی احکامات کے بعد اس وقت میدان میں اتر چکی ہے، لیکن اسے دیر آئے درست آئے تو نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ اگر وقت پر سپرے کر دیا جاتا تو قیمتی انسانی جانیں ضائع ہونے سے بچ جاتی۔ لاہور میں ڈینگی وائرس کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ محکمہ صحت کی نااہلی کا واضح ثبوت ہے۔ ڈینگی وائرس سے بچاؤ کے لیے حکومتی مہم پر دیکھتے ہیں طاہر جعفری کی اسائنمنٹ۔ ڈینگی وائرس 2006 میں پنجاب میں رپورٹ ہوا، جس کے بعد سے آج تک ضلع انتظامیہ اور حکومت پنجاب اس منہ زور وائرس پر قابو پانے میں ناکام ہیں۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق ڈینگی میں مبتلا ہونے والے مریضوں کی تعداد 2000 ہے، جبکہ پنجاب بھر کے سرکاری اور پرائیویٹ ہسپتالوں میں ڈینگی کے علاج کے لیے آنے والے ڈینگی سے متاثرہ افراد کی تعداد 4000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ ابتدائی طور پر ہونے والی 2 ہلاکتوں کے بعد لاہور شہر میں 3 مزید اشخاص لقمہ اجل بن گئے، جن میں 22 سالہ ساجد الیاس، 52 سالہ محمد سرور اور 42 سالہ ندیم شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف نے بھی تسلیم کیا ہے کہ ڈینگی وائرس حکومت سے زیادہ طاقتور ہو گیا ہے۔ اس وقت تک تو یہ مچھر جو ہے وہ تکڑا ہے اور حکومت کمزور ہے، سچی بات یہ ہے۔ بالکل آپ نے مچھر کو آپ نے ختم کرنا ہے اور حکومت کو اور عوام کو آپ نے مضبوط کرنا ہے اور توانا کرنا ہے۔ پنجاب حکومت کی طرف سے ہسپتالوں میں آؤٹ ڈورز 24 گھنٹے کھلے رکھنے کے احکامات تو صادر کیے گئے ہیں، تاہم سرکاری ہسپتالوں میں عوام کا اللہ ہی حافظ ہے، جس کے باعث لوگ مجبوراً پرائیویٹ ہسپتالوں کا رخ کر رہے ہیں۔ ضلع انتظامیہ اور صوبائی محکمہ صحت مچھر مار سپرے کروانے کے دعوے دار تو ہیں، تاہم عوام کا کہنا ہے کہ انتہائی ناقص سپرے کا استعمال کیا جا رہا ہے، جس کا نتیجہ 0 ہے۔ سپرے تو برائے نام ہے، کوئی سپرے نہیں ہے، اتنی بیماریاں پھیلی ہوئی میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ لیبارٹری میں جائیں تو ادھر ٹیسٹوں کے ڈھیر لگے ہوتے ہیں۔ سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک نالا ہے جو والٹر سے گزر رہا ہے، وہ اوپن نالا ہے، اس میں مچھر پلتا ہے اور ارد گرد کی آبادیوں میں وہ اس نے گند پھیلایا ہوا ہے۔ ایک بندے کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ میری 1 گھنٹے میں کتنے میرے جو وائٹ سیل ختم ہو رہے ہیں، اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ 6 گھنٹے بعد آئیں، 8 گھنٹے بعد آئیں، اس کا ٹیسٹ نہیں لیا جاتا، اس کو ڈائگنوز نہیں کیا جا رہا، اس کے بعد وہ صرف ڈائگنوز نہ کرنے کی وجہ سے وہ مر جاتے ہیں لوگ۔
तिब्बी माहिरीन का कहना है कि डेंगू का कोई बाकायदा इलाज न होने के सबब उन्हें मुश्किलात का सामना है। जरूरत इस अमर की है कि डेंगू वायरस को संजीदा मसला समझते हुए जिला इंतजामिया कम अज कम इस मसले पर ही हुकूमत पंजाब को सब अच्छा है कि गलत यकीन दहानी करवाने की बजाय अवाम को इस वायरस के चुंगल से बचाने के लिए अमली इकदाम करे। कैमरा टीम के साथ ताहिर जाफरी, वक्त न्यूज, लाहौर। वज़ीर आला डींगे मारने की बजाय डेंगी मारें। शरीफ बरादरान मच्छरों की अजियत से अच्छी तरह वाकिफ हैं। डेंगू वायरस से मरने वालों के जिम्मेदार वज़ीर आला पंजाब हैं। ये हैं वो बयानात जो पिछले चंद रोज से अखबारात की जीनत बनते रहे और बन रहे हैं। पंजाब खुसूसन लाहौर में डेंगू बुखार के मरीजों में आए रोज होने वाले इजाफे से फायदा उठाते हुए पंजाब हुकूमत के मुखालिफिन को अपनी सियासत चमकाने का मौका मिल गया है। ये तो है हमारी सियासत और अहले सियासत का हाल। सियासी इख्लाफात अपनी जगह, लेकिन अवाम की परेशानियों को सियासी तानेबाजियों के लिए इस्तेमाल करना कहाँ की दानिशमंदी है। खैर, कम शहबाज शरीफ साहब ने भी नहीं की, और वो भी सियासी मच्छरों को जनरल कियानी से मरवाने का ऐलान कर चुके हैं। डेंगू बुखार पर होने वाली सियासत पर देखते हैं सईद लोधी की असाइनमेंट। सियासतदानों की जानिब से एक दूसरे को नीचा दिखाने का सिलसिला बहुत पुराना है, लेकिन आजकल वफाक और पंजाब के सियासतदानों के दरमियान डेंगू के मसले पर एक दूसरे को नीचा दिखाने पर आवाम बहुत परेशानी और अजियत का शिकार है। डेंगू के मसले पर पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा रियाज पंजाब हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए कहते हैं कि डेंगू बीमारी पर बर वक्त इंतजाम न करना पंजाब हुकूमत की नाअहली है। इसके बराह रास्त जिम्मेवार जो है वो वज़ीर आला पंजाब है, और इस पर मुकम्मल तौर पर पंजाब हुकूमत जो है इस मर्ज पर काबू पाने में नाकाम हो। पंजाब हुकूमत की जानिब से दावे किए जा रहे हैं कि वो डेंगू पर काबू पाने की भरपूर कोशिशें कर रही है और इनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, लेकिन डेंगू से मरने वालों के घरों में इस इलाके के मुंतखब नुमाइंदों का न जाना भी मुस्लिम लीग नून के लिए लम्हा फिक्रिया है। पिछले साल के मुकाबले में इस दफा सूरत हाल बहुत बेहतर है, लेकिन अगले साल के लिए हमें तैयारी करना होगी ताकि हम मुनासिब वक्त पर तमाम स्प्रे कर सकें, हिफाजती इकदाम कर सकें। दूसरी जानिब डेंगू से हलाक होने वाले अफराद के अहले खाना और अहले मोहल्ला ने इल्जाम लगाया है कि इनके घरों में इनके इलाके के मुंतखब अफराद तो नहीं आते, लेकिन इनके अलावा जो सियासी रहनुमा आते हैं वो भी फोटो सेशन के लिए आते और इनके जख्मों पर नमक छिड़क कर चले जाते हैं। सियासत हो रही है डेंगू के ऊपर, दोनों पार्टी जो भी आता है अपनी सियासत चमका के ऐसे इंटरव्यू मीडिया के सामने आके खत्म, उसके कोई एक्शन नहीं हो रहा। फोटो सेशन के लिए आए हैं ना, और भी जो आएगा वो भी फोटो सेशन के लिए आएगा। फजूल है ये, सिर्फ फोटो सेशन है, फोटो सेशन है, कुछ नहीं है। ये मिनिस्टर सारे आते इसीलिए हैं, अपोजिशन लीडर भी इसीलिए आते हैं, अपनी अपनी पार्टी का नुमाइंदगी करने के लिए, बताने के लिए, और क्या। अब ये जो आ रहे हैं ना, जो मिनिस्टर आ रहा है या जो भी आ रहा है, ये सब अपने मतलब के लिए आ रहे हैं। मुश्किल वक्त में सियासत और बयानबाजी की बजाय आवाम के साथ हमदर्दी के बोले हुए चंद बोल ही इनका हौसला बढ़ा सकते हैं, मगर हमारे सियासतदानों को वो भी तौफीक नहीं होती। कैमरामैन साद वक्कास के साथ सईद लोधी, वक्त न्यूज, लाहौर। चांगा मांगा का जंगल उजड़ गया। अवाम के पसंदीदा तफरीही मुकाम की हालत जार पर देखेंगे सईद लोधी की असाइनमेंट, लेकिन पहले एक ब्रेक। 9/11 की ट्रेजेडी जो इस सदी की सबसे बड़ी ट्रेजेडी करार दी जा रही है। पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम तक हवा बना हुआ था, गवर्नमेंट को अंदाजा हो गया था कि अमेरिका क्या क्या डिमांड्स करेगा। अमेरिका को ओवरफ्लाइट राइट्स हो, जो हमले करने कर जाए। एयर बेसिस तो दिए आपकी हुकूमत। हाँ, डरता इंडिया पाकिस्तान वॉर ना हो जाए। ड्रोन हमले, रेमंड डेविस, एबटाबाद, मेहरान बेस, और वीजे दिए जा रहे हैं बगैर पर्टिकुलर्स मांगे हुए CIA ऑपरेटिव्स को। हम पे भी वीज़े की रिक्वेस्ट आती थी, उन्होंने ड्रोन हमलों की इजाजत दी। हमारे दौर में अगर आप कंपैरिजन करें तो 5-6 हो गए होंगे। अगर रेमंड डेविस आपके वक्त में पकड़ा जाता, रेमंड डेविस को वीजा ना मिलता, IMF से हम निकल चुके थे। इनसाइट देखिए इतवार की रात 8:05 पर।
मादर मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, असबाब ख्वाह कुछ भी हो, ये तसव्वुर पूरा नहीं हुआ। अवाम के हुकूक और आजादियाँ खत्म हो चुकी हैं। अवाम का इक़्तिदार आला न होने के बराबर है। उन्हें ये कहा जाता है कि वो बराह रास्त तरीके इंतखाब में वोट इस्तेमाल करने के लिए मौजू हैं और उनसे तवक्को की जाती है कि इनके गिर्द जो ताना बाना बुन दिया गया है वो इसी से वाबस्ता रहे। इन हालात में सेहतमंद जमहूरी सियासत के फरोग की कोई गुंजाइश नहीं। जब तक लोग ये महसूस न करें कि वो कारोबार मुमलिकत और मुल्क की तरक्की में शरीक हैं, तरक्की कुदरती तौर पर रुक जाती है। लाहौर शहर से तकरीबन 75 किलोमीटर की मुसाफत पर वाक़े छांगा मांगा पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसनूई जंगल है। ये जंगल सियाहती मुकाम के तौर पर मशहूर है। बरतानवी दौर में 1866 के लगभग यहाँ जंगल लगाने का काम शुरू हुआ। तकरीबन 2 अशरों बाद यहाँ लगाए गए शीशम के दरख्त पंजाब की ईंधन और इमारती लकड़ी के लिए बढ़ती ज़रूरियात पूरी करने लगे। 12,510 एकड़ रकबे पर फैले इस जंगल में शीशम के अलावा दीगर दरख्त भी मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ तफरीह के लिए मेहताबी झील, चिड़ियाघर, लकड़ी के झोंपड़े और रेस्ट हाउस भी मौजूद है। लेकिन हुकूमत की तरफ से मुनासिब देखभाल ना होने और इस जंगल को ठेके पर दिए जाने से छांगा मांगा का हुस्न मान पड़ चुका है। इस हवाले से देखते हैं सईद लोधी की असाइनमेंट। सियाहत को फरोग देने के हुकूमती दावों के बरक्स एशिया का सबसे बड़ा छांगा मांगा का मसनूई जंगल महकमा जंगलात के नाकिस इंतजामात के बायस आवाम के लिए दर्द सर बन चुका है। 1 करोड़ रुपए के ठेके पर दिए जाने वाले इस तफरीही मुकाम पर आवाम को कोई सहूलत मैसर नहीं, जबकि यहाँ पहुँचने के लिए सड़क भी टूट फूट का शिकार है। इंतजाम बहुत नाकिस है, इंतजाम ठीक होना चाहिए। पीछे रोड से हम इतनी बड़ी मुश्किल से गाड़ी निकाल कर आए हैं, वो भी कच्चे रास्ते से, और 3-4 दफ़ा जो है ना गाड़ी स्लिप हुई है और बहुत ज़्यादा खतरे से आए हैं। छांगा मांगा जंगल में तफरीह के लिए आने वाले अफराद इस पुरफजा मुकाम पर हुकूमत की अदम तवज्जी पर नाला नजर आते हैं। इनका कहना है कि जंगल से तेजी से लकड़ी की चोरी जारी है और वो दिन दूर नहीं जब इस जंगल का जिक्र सिर्फ किताबों में ही रह जाएगा, जबकि जंगल तक पहुँचने के लिए चंद किलोमीटर का फासला घंटों में तय करना पड़ता है। एक कॉन्ट्रैक्ट का 60-70 लाख रुपया लेती है गवर्नमेंट, देती क्या है? यहाँ पर जो मजदूर जंगलात में काम करते हैं 120 रुपीज देते हैं। पाकिस्तान में कहीं है इतना? बहुत सारे ममालिक उस जगह यानी कि पैसा देते हैं कि इस जगह को और खूबसूरत करो, लेकिन जो हमारे हुक्मरान होते हैं वो अपनी जेबों को गर्म करते हैं। हर चीज पे टैक्स लग जाता है। हुकूमत को सियाहत को फरोग देने के खोखले दावों से बढ़कर अमली इकदाम करने होंगे ताकि दहशत गर्दी के इस दौर में शहरियों को खुशी और सुकून के चंद लम्हे मयसर आ सकें। कैमरामैन ताहिर मुगल के साथ सईद लोधी, वक्त न्यूज, लाहौर। भारतीय फिल्मों की दरामद पर कोई पाबंदी या सख्त एक्शन न लेने का खमियाजा हमारी फिल्म इंडस्ट्री और सिनेमा घरों को भुगतना पड़ रहा है। फिल्म के शौकीन घरों में बैठकर माजी में वीसीआर और आज सीडी डीवीडी पर इंडियन फिल्में देखकर तफरीह हासिल कर लेते हैं। सिनेमा घर फिल्म बीनों के अदम दिलचस्पी से वीरानी का शिकार हो चुके हैं। फिल्म इंडस्ट्री के डूबते हुए जहाज को देखकर सिनेमा मालिकान ने भी इससे आहिस्ता आहिस्ता कूदना शुरू किया। तो आज हालत ये है कि सिनेमा घरों की बहुत बड़ी तादाद प्लाजों में तब्दील हो चुकी है, जिसकी वजह से फिल्म साजों को अपनी फिल्में रिलीज करने में भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सिनेमा घरों के खात्मे पर देखते हैं नादिया बुखारी की असाइनमेंट। किसी जमाने में पाकिस्तान के कुल 800 में से 68 सिनेमा घर सिर्फ लाहौर में मौजूद थे, जो आवाम को मेयारी और सस्ती तफरीह फराहम करने का बेहतरीन जरिया थे। लेकिन फिल्म इंडस्ट्री पर सवाल क्या आया कि सिनेमा इंडस्ट्री भी मुश्किलात के गर्दाब में फंस गई। जैसे जैसे लोग पाकिस्तानी फिल्मों से दूर होते चले गए, इन सिनेमा घरों में भी वीरानी ने डेरे डाल लिए। और अब सूरत हाल ये है कि सूबाई दारुल हुकूमत के फिल्मी स्टूडियोज की तरह सिनेमा घरों में भी उल्लू बोल रहे हैं। लाहौर के 68 में से 59 सिनेमा घर बंद हो चुके हैं। उनमें से 5 सिनेमा घर सहूलियात की अदम दस्तयाबी के बायस सी कैटेगरी सिनेमा घर कहलाते हैं। इसके अलावा शहर के 4 पौश इलाकों में भी सिनेमा घर मौजूद हैं, लेकिन इनके टिकट भी आवाम की पहुंच से बाहर हैं। सिनेमा घरों के जवाल की वजह कुछ यूं बताई जाती है। रोड पर ही 20 सिनेमा घर होते थे। किसी जमाने में जहाँ रीजेंट सिनेमा था वहाँ अब अल हदीद मार्केट बन गई है। ऐसे सनोबर सिनेमा जहाँ था वहाँ पेट्रोल पंप बन गया है। मुख्तलिफ जगहों पे ऐसे, मतलब फिरोजपुर रोड पे कई सिनेमे थे जो अब सारे बंद हो चुके। खंडरात का मंजर पेश करने वाली ये इमारत किसी जमाने में शोहरा आफाक पाकिस्तानी फिल्मों को अपनी जीनत बना चुकी हैं, लेकिन अब कहीं सिनेमा घर, ड्रामा थिएटर्स, शादी हॉल्स और कार पार्किंग में तब्दील हो चुके हैं। हमने तो ये आलम देखा कि लाहौर में सिनेमा घर का इतना कल्चर था
کہ لکشمی چوک پر جب فلمیں ریلیز ہوتی تھی تو ٹریفک جام ہو جایا کرتی تھی اور یہ فیملیز جو ہے سنیما گھر کی تفریح دیکھنے کے لیے سنیما گھر This time check was brought to you by لاسانی کا عرق محضل. لاسانی کا عرق محضل موٹاپے کی وجوہات کو کم کرنے کے لیے مؤثر دوا. لاسانی عرق محضل وزن گھٹائیں، صحت پائیں. اب جدید پلاسٹک لیبل اور مکمل معلوماتی لٹریچر کے ساتھ لاسانی کا عرق محضل. ANP دہشت گرد جماعت ہے، پابندی لگائی جائے MQM. کراچی میں ایک سیاسی جماعت کے دفتر پر چھاپا مار کر اسلحہ برآمد، سرچل رینجر. سانحہ 9/11 کے 10 سال مکمل، گراؤنڈ زیرو میں تقریب. اور ہرارے میں زمبابوے کا 226 رنز کا ہدف، پاکستان کی بیٹنگ جاری. پاکستان کے دیگر اہم اداروں کی طرح یہ انڈسٹری بھی زوال پذیر ہے اور اس کی وجہ بھی صرف اور صرف حکومتی سرپرستی سے محرومی ہے. ایک وقت تھا کہ میکلوڈ روڈ پر عید تہوار پر 12 سے 14 پاکستانی فلمیں ریلیز ہوا کرتی تھیں. اس مرتبہ عید الفطر پر بھی بہت سی پاکستانی فلمیں بنی، لیکن میکلوڈ روڈ پر صرف 4 فلموں کو ریلیز ہونے کا موقع ملا. اس کی سب سے بڑی وجہ سینما گھروں کا غیر فعال ہونا ہے اور حکومتی بے توجہی کی وجہ سے آج بہت سے سینما گھر کار پارکنگ میں تبدیل ہو چکی ہیں. کیمرہ مین فاروق احمد کے ساتھ نادیہ بخاری، وقت نیوز، لاہور. پاکستان آج گیس اور بجلی کے جس بحران سے گزر رہا ہے، اس بحران سے نکلنے کے لیے پاکستان کو عالمی مدد کی ضرورت ہے. ایران اس حوالے سے پاکستان کو ہر ممکن تعاون فراہم کرنے میں سنجیدہ ہے. پاکستان اور ایران برادر اسلامی ملک اور ہمسائے کے ساتھ ساتھ تجارتی پارٹنرز بھی ہیں. دونوں ممالک اقتصادی میدان میں تعاون بڑھانے کے لیے کوششیں کرتے رہے ہیں، جس کی ایک مثال پاکستان ایران اقتصادی کونسل کا حالیہ اجلاس تھا، جس میں توانائی کے بحران پر قابو پانے کے لیے گیس پائپ لائن منصوبے کی جلد از جلد تکمیل کے ساتھ دیگر شعبوں میں تعاون کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں عرفان خان کی اسائنمنٹ. پاکستان اور ایران کے درمیان 2 روزہ مشترکہ اقتصادی کمیشن کے 18ویں سیشن کے اختتام پر ایرانی وزیر خارجہ علی اکبر صالحی کا کہنا تھا کہ پاک ایران گیس پائپ لائن منصوبے پر کام جاری ہے اور ایران نے اپنی سرحد تک کام مکمل کر لیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ ہمیں امید ہے کہ منصوبہ 7 ماہ میں مکمل ہو جائے گا، جس سے پاکستان میں گیس کے بحران کا مسئلہ حل ہو جائے گا. On the side of Iran, the project will be finished by probably the end of our calendar year. اس موقع پر وزیر خارجہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کا کہنا تھا کہ پاک ایران گیس پائپ لائن منصوبے پر نہ ہی کسی قسم کا بین الاقوامی دباؤ ہے اور نہ ہی قبول کیا جائے گا. Pakistan is committed to the pipeline. Iran is already laying the pipeline and Pakistan is preparing a bankable feasibility. We are committed to importing gas. ایرانی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ان کا دورہ پاکستان پاک ایران تعلقات میں ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوگا. انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان میں سیلاب کی تباہ کاریوں سے آگاہ ہیں اور اسی تناظر میں ایرانی وزیر داخلہ اگلے ہفتے پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں. I just heard that there was also flood in the province of Sindh, our deep sorrow, and we shall certainly look into this, and we have arranged for our Minister of Interior to be in Pakistan inshallah next week or the week after, so that we will be discussing about the ways and means of the assistance of the people of Iran to the people of Pakistan. ایک سوال کے جواب میں وزیر خزانہ حفیظ شیخ نے کہا کہ انرجی سیکٹر میں حائل رکاوٹوں کو دور کرنے، 2 طرفہ تجارت کو $1.5 بلین سے $4.5 بلین تک پہنچانے اور جوائنٹ انویسٹمنٹ فنڈ قائم کرنے کے لیے جوائنٹ ورکنگ گروپس کے قیام پر بھی اتفاق ہوا ہے. Number 1 is on development of relationship in the energy sector. Similarly, there has been an agreement to try and look at promotion of bilateral trade, which we think can be taken from 1.5 billion to about 4.5 billion. Third, there have been discussions on a joint investment fund for promoting investment.
اس سے قبل دونوں ملکوں کے درمیان مفاہمت کی جن 3 یادداشتوں پر دستخط ہوئے ان میں اقتصادی اور تکنیکی شعبوں، الیکٹرانک میڈیا اور پاک ایران انویسٹمنٹ کمپنی کا قیام شامل ہیں۔ کیمرامین محمد قدیر کے ساتھ عرفان خان، وقت نیوز، اسلام آباد۔ ایک دور پیپلز پارٹی کا وہ تھا جب سرکاری ٹی وی پر بار بار ایک اشتہار چلتا تھا جس میں لوگ میرے گاؤں میں بجلی آئی ہے کہ نغمے بلند کرتے دکھائی دیتے تھے۔ نعرے تو موجودہ حکومت کے لیے بھی لگائے جا رہے ہیں، لیکن یہ نعرے حکمرانوں کی سماعت پر کوئی اچھا تاثر نہیں چھوڑ رہے۔ کراچی سے خیبر تک عوام کی زبان پر ایک ہی صدا ہے کہ لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے نجات دلوائی جائے۔ لوڈ شیڈنگ کا یہ جن معیشت کو نگل رہا ہے۔ پاکستانی برآمدات میں کمی واقع ہو رہی ہے، تجارتی خسارے میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، غربت اور افلاس کے مارے افراد خودکشیاں کر رہے ہیں۔ فرنیچر کے حوالے سے مشہور چنیوٹ شہر کے فرنیچر ساز لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے پریشان ہیں۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں مصطفیٰ باسط کی اسائنمنٹ۔ دنیا بھر میں ملک کا نام روشن کرنے والی فرنیچر کی صنعت لوڈ شیڈنگ کے باعث بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ صنعت سے وابستہ لاکھوں افراد کے لیے 2 وقت کی روٹی کمانا مشکل ہو گیا ہے۔ لائٹ نہیں ہے جس کی وجہ سے سارا کام ادھورا پڑا ہوا ہے۔ اس سے پہلے بھی یہ حال تھا، سارا رمضان ہم یہ انتظار کرتے ہیں کب لائٹ صحیح ہو اور کب کام شروع کریں۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا اتنا مسئلہ ہے کہ پورے دن میں 24 گھنٹے میں مطلب 8 گھنٹے بجلی ملتی ہے، ہم کام کیسے کریں گے؟ فرنیچر کے ایکسپورٹر حضرات بھی لوڈ شیڈنگ کے ہاتھوں اپنا مستقبل تاریک ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ ہماری جو فرنیچر کی مانگ ہے دن بدن بڑھ رہی ہے، لوکل مانگ زیادہ ہو رہی ہے، ایکسپورٹ نہ ہونے کے برابر۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ ہے۔ فرنیچر کی صنعت کو سہارا دینے کے اقدامات نہ کیے گئے تو لاکھوں افراد کا روزگار متاثر ہونے کا اندیشہ ہے۔ چنیوٹ فرنیچر سازی کو پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا مقام حاصل ہے۔ اگر لوڈ شیڈنگ کا یہی حال رہا تو نہ صرف ہزاروں نوجوان بے روزگار ہو جائیں گے بلکہ پاکستان کی معیشت پر بھی برا اثر پڑے گا۔ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ چنیوٹ کو انڈسٹریل علاقہ قرار دے کر یہاں پہ لوڈ شیڈنگ میں کمی کی جائے۔ کیمرہ مین الفت سائم کے ساتھ مصطفیٰ باسط، وقت نیوز، چنیوٹ۔ حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے ایک پڑھے لکھے موچی پر آپ کو دکھائیں گے امتیاز چانڈیو کی اسائنمنٹ، لیکن پہلے ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ سد شکر پھر سے گھر میں سفر اپنا کارواں، اور میرے کارواں ہے محمد علی جناح، محمد علی جناح۔ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اگرچہ آرٹ کے متعلق 2 نظریے موجود ہیں، اول یہ کہ آرٹ کی غرض محض حسن کا احساس پیدا کرنا ہے، اور دوم یہ کہ آرٹ سے انسانی زندگی کو فائدہ پہنچنا چاہیے۔ ان کا ذاتی خیال یہ ہے کہ آرٹ زندگی کے ماتحت ہے، ہر چیز کو انسان کی زندگی کے لیے وقف ہونا چاہیے، اور اس لیے وہ ہر آرٹ جو زندگی کے لیے مفید ہو اچھا اور جائز ہے، اور جو زندگی کے خلاف ہو، جو انسانوں کی ہمتوں کو پست اور جذبات عالیہ کو مردہ کرنے والا ہو، قابل نفرت اور پرہیز ہے، اور اس کی ترویج حکومت کی طرف سے ممنوع قرار دینی چاہیے۔ حکومتی نااہلی، اقتصادی مسائل اور توانائی کے بحران کے باعث جنم لینے والا سب سے بڑا مسئلہ بے روزگاری کا ہے۔ پڑھے لکھے افراد ہاتھوں میں ڈگریاں تھامے نوکری کی تلاش میں جوتے گھسا رہے ہیں، لیکن سوائے مایوسی کے ان کے پلے کچھ نہیں پڑ رہا۔ والدین جو اپنی اولاد کو صرف اس نظریے سے اپنا پیٹ کاٹ کر تعلیم دلاتے ہیں کہ وہ بڑھاپے میں ان کا سہارا بنیں گے، لیکن ان کی یہ امید جب مایوسی میں بدلتی ہے تو نوجوان اولاد معاشرے سے اس کا انتقام لینے کے لیے انتہائی اقدامات پر مجبور ہو جاتی ہے۔ لیکن بہت سے پڑھے لکھے افراد تب بھی محنت مزدوری کو ترجیح دیتے ہیں۔ اندرون سندھ کا تعلیم یافتہ مرچو نوکری نہ ملنے کی وجہ سے موچی بن جاتا ہے۔ مرچو پر دیکھتے ہیں امتیاز چانڈیو کی اسائنمنٹ۔
अपनी पूरी जिंदगी गुर्बत, मुसीबत और शफकत से महरूमी में गुजारने वाला ये शख्स मिर्चू भी उन अनगिनत बेरोजगार अफराद में से एक है जो आला तालीम हासिल करने के बावजूद अपनी किस्मत तब्दील नहीं कर सके। नौशर फिरोज से हर साल ईद के दिनों कराची में बूट पॉलिश करके अपना और अपने घर वालों का पेट पालने वाला ये मिर्चू अपनी इस पेटी में सिर्फ बूट पॉलिश का सामान नहीं रखता बल्कि अपने अरमान भी साथ साथ लिए फिरता है। 1987 से नौकरी की तलाश में कराची में धिक्के खाते मिर्चू ने साबिक वजीर आला लियाकत जतोई से लेकर अब तक के कई हुक्मरानों को मिन्नतें भी की, लेकिन बेसूद। M.A. जलील साहब था 92 में, फिर चीफ मिनिस्टर लियाकत जतोई साहब आए, उसने भी एप्लीकेशन पे नोट लगा के दिया था। मोहतरमा साहिबा की हुकूमत थी, जतोई साहब गुलाम मुस्तफा जतोई साहब प्राइम मिनिस्टर उधर बने अबूरी हुकूमत के। उस टाइम पे मेरे को लेटर मिला था 500 के भी वापडा में। महरूमल जगवानी हमारा MP था, वो भी पोस्टिंग नहीं हुआ। कराची सिविल अस्पताल में बूट पॉलिश करने वाला ये मिर्चू मुल्की हालात और बदलती सियासत के नशीब व फराज पर भी गहरी नजर रखे हुए है और कराची के हालात से परेशान भी। तवील अरसे तक हौसला बुलंद रखने के बावजूद मुसीबत के अंबारों तले दबा ये शख्स अब जिंदगी से बहुत मायूस हो चुका है। वो कहता है कि इसके लिए तो हर हुकूमत एक ही जैसी है, उसे इसलिए रोजगार नहीं मिल सका कि उसके पास कोई सिफारिश नहीं। उम्मीद अल्लाह में, हमारे को कोई मिनिस्टर में उम्मीद नहीं है। फर्क यही हमारे लिए तो तीनों हुकूमत के नाकाम है भाई। मिर्चू को जाली डिग्रियां रखकर ऐवानों में पहुंचने वालों से भी कोई शिकायत नहीं। उसे दुख है तो सिर्फ तमाम जिंदगी दरबदर की ठोकरों में गुजारने का। खुद अपना पेट पाल कर तालीम हासिल करने वाला मिर्चू अपने बच्चों को तालीम न दिलवाने पर भी अफसरदा है। मैं 87 से कोशिश कर रहा हूँ नौकरी के लिए, कोई चांस नहीं लिया। मेरे को कोई भी मिनिस्टर ऐसे मिलता है, मैं उनके पास जाता हूँ तो वो रिकमेंड करके देता है, कोई फॉरवर्ड करके देता है एप्लीकेशन। हैरत की बात यह है कि 1988 से लेकर अब तक की जमहूरी और गैर जमहूरी हुकूमतों ने सूबे में लाखों अफराद को रोजगार देने के दावे किए, लेकिन उन लाखों लोगों में मिर्चू शामिल नहीं था। शायद किस्मत की देवी की नजर भी इस पर नहीं पड़ी। बलूचिस्तान के वजीर आला कहते हैं कि डिग्री असली हो या जाली, डिग्री डिग्री होती है, लेकिन जब असली डिग्री वाले फुटपाथों पर और नकली डिग्री वाले ऐवानों में बैठे हों तो इन जैसे लोगों को दुख जरूर होता है। कैमरामैन फहीम रजा के साथ इम्तियाज चांडियो, वक्त न्यूज, कराची। तफरीह हर फर्द का हक है। खेल, पिकनिक, सैर या दोस्तों से मुलाकात से लुत्फ उठाना तफरीह है, लेकिन पिछले चंद सालों से हमारे नौजवान लड़कों में एक माशरती बुराई तफरीह की शक्ल में पैदा हो चुकी है। लड़कियों के स्कूल, कॉलेजेस के बाहर बज़ाहिर बेमकसद खड़े लड़कों का एक ही मकसद होता है कि वहां पर मौजूद सिंफ नाजुक को तंग करना और बुरी निगाहों से देखना, जो कि किसी भी तौर पर इखलाकी दायरे में नहीं आता। रोज बरोज बढ़ती हुई इस बुराई के खात्मे के लिए मुस्लिम लीग नून के अरकान ने यकीनन अहसन कदम उठाया है। लाहौर पुलिस और अरकान असम्बली की मुलाकात में ऐसे बदनीयत अफराद के खिलाफ किए जाने वाले इक़दामात पर देखते हैं सरफराज खान की असाइनमेंट। मंचलों के खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला लाहौर पुलिस और अरकान असम्बली की मुलाकात में किया गया। मीटिंग में तय पाया गया कि लाहौर के तमाम खवातीन कॉलेजेस और स्कूल्स के बाहर मंचलों के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन किया जाएगा ताकि तालबात इन मंचलों के शर से महफूज रह सके। इस क्रैकडाउन में मीडिया को भी साथ रखा जाएगा ताकि पकड़े जाने वाले मंचले इनकार न कर सकें और मुकदमात दर्ज करने के बाद उनके वालिदैन की तहरीरी माफी के बाद ही उन्हें छोड़ा जाए। इसके ऊपर बड़ा स्ट्रिक्ट और बड़ा हैवी किस्म का क्रैकडाउन करने की ज़रूरत है और मैं समझता हूँ कि ये हमारी सबकी स्टेट की सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम इसमें जो है बड़ा हैवी इसमें एक्शन करें और इंश्योर करें कि हमारी बच्चियाँ स्कूलों कॉलेजेस में जब जाती हैं तो वो सेफली जाएँ। अरकान असम्बली की नुमाइंदगी मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली ख्वाजा साद रफीक ने की, जिन्होंने ऐलान किया कि जल्द ही पंजाब हुकूमत इस हवाले से कानून भी बनाएगी। स्कूल और कॉलेजेस में मंचलों की निशानदेही के लिए बॉक्स रखे जाएंगे और खवातीन 15 पर कॉल करके मंचलों के खिलाफ फौरी पुलिस भी तलब कर सकेंगी, जबकि इतला दहिंदा खातून का नाम सीगा राज में रखा जाएगा। ये हमारी जिम्मेदारी है, माशरती जिम्मेदारी है कि हम ऐसे लड़कों को जो बच्चियों को तंग करते हैं उनको पकड़ें, उनको रोकें, उनकी काउंसलिंग भी करें और अगर वो बाज ना आए तो फिर कानून के मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, उनके पेरेंट्स को भी कॉन्फिडेंस में लिया जाए। और मैं ये कहूँगा कि मीडिया की मॉरल सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत होगी इस सिलसिले में। खवातीन ने लाहौर पुलिस के मंचलों के खिलाफ क्रैकडाउन के फैसले को खुशाइन करार देते हुए मुतालबा किया है कि पकड़े जाने वाले मंचलों को मौके पर ही सजा मिलनी चाहिए ताकि वो दोबारा ऐसी हरकत करने का सोच भी ना सकें।
इम्प्लीमेंट करें, जो भी लॉ कर रहे हैं, जो भी लॉ डिसाइड कर रहे हैं उसको इम्प्लीमेंट करें और इन लड़कों को जो है सख्त सज़ा दें कि भाई वो ऐसी हरकतें ना करें। ये बहुत अच्छा प्लान है, मतलब खामखा का रश भी होता है और फजूल लड़के तंग कर रहे होते हैं और डिस्टर्बेंस भी क्रिएट होती है। पुलिस हकाम के मुताबिक क्रैकडाउन के दौरान इस बात का भी ख्याल रखा जाएगा कि कोई शरीफ शहरी इसकी जद में ना आ जाए, जिसके लिए खुसूसी इकदामात किए जाएंगे। कैमरामैन शहबाज मुगल के साथ सरफराज खान, वक्त न्यूज, लाहौर। पाकिस्तान में अगर ज़राए आमदोरफ्त के हवाले से बात की जाए तो सबसे पहले जो नाम आएगा वो रेलवे का होगा। रेलवे 4 सूबों पर मुश्तमिल इस मुल्क को एक इकाई में तब्दील करता है। ये महकमा पाकिस्तान के लिए एक अरसे से सफेद हाथी बना हुआ है। हर हुकूमत ने रेलवे के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए अरबों रुपए खर्च किए, जिससे शायद अफसरान बाला की हालत तो सुधर गई हो, मगर रेलवे का निज़ाम आज भी अपनी की तरफ रवां दवां है। चंद हफ्तों कबल रेलवे के लिए अरबों रुपए के बेल आउट पैकेज का ऐलान किया गया और उम्मीद की जा रही थी कि हालात में बेहतरी आएगी, लेकिन मुसाफिर आज भी परेशान हैं। अरबों रुपए खसारे से डावाडोल पाकिस्तान रेलवे पर देखते हैं ताहिर जाफरी की असाइनमेंट। पाकिस्तान रेलवे का सितारा अरसा दराज से गर्दिश में है, जिसकी वजह चाहे कोई भी हो, मगर इसका तमाम तर नुकसान अवाम को ही भुगतना पड़ रहा है। रेलवे के पास पैसेंजर ट्रेनों के लिए मौजूद 500 इंजन में से 350 के करीब इंजन खराब हैं, जिसके बायस मुल्क भर में ट्रेनों की आमदोरफ्त का सिलसिला ताखीर का शिकार है, जबकि बहरान के बायस मुतअद्दिद ट्रेनें मुअत्तल भी हो चुकी हैं। इस वक्त पाकिस्तान रेलवे को पैसेंजर ट्रेनें चलाने के लिए 152 इंजन दरकार है, जबकि बेल आउट पैकेज मिल जाने के बावजूद भी 2-2 ट्रेनों को एक इंजन से खींचकर मुकर्रर मंजिल तक पहुंचाया जा रहा है। अवाम इस तमाम सूरत हाल पर सरापा एहतजाज है, जिनका कहना है कि अगर रेल इंतजामिया रेल का पहिया बहाल रखने में नाकाम है तो मुस्ताफी हो जाए। वो लोग कैसे पहुंचेंगे? इधर 6 से 8 घंटे जो लेट होगी तो इधर या तो हम जॉब पे चले जाएं या खा लें। लोगों को उल्टा टिका कर सड़क बना दीजिए, मुझे बढ़ा दी जाए, बटन बढ़ा दीजिए, ये बढ़ा दीजिए, उसके बाद इसके बाद की फिल्म बनाई जाए और पूरी मीडिया दिखाई जाए। सुबह क्या ट्रेन जा नहीं, कहते हैं कभी कहते हैं 8 बजे, कभी कहते हैं 9 बजे, कभी कहते हैं 10 बजे। आज 2 दिन हो गए इधर बैठे हुए हैं, ठीक है, घर से दूर आकर बैठे हुए हैं। कोई ये पुलिस वाले इधर बैठने नहीं देते, चलो उधर पार्क में, वो बहुत परेशान करते हैं। रेलवे हुकाम भी इस बात को तस्लीम करते हैं कि वो रेलवे का पहिया रवां रखने में नाकाम रहे हैं। जीएम रेलवे का तो ये भी कहना है कि रेलवे से करप्शन का खात्मा मुमकिन ही नहीं, ताहम अवाम को रेल की सूरत हाल के हवाले से अगले 6 माह में फर्क दिखाई देगा। पिछले साल 1.5 साल में तकरीबन 150 लोकोमोटिव आउट ऑफ सर्विस हो गए फॉर दैट मैटर, सी डिक्लाइन। उसमें फंड्स की वजह भी एक कमी है और कुछ दूसरी वजूहात भी हैं, चोरी बहुत होती है। अब उसका हम अपने एम्प्लॉइज़ को तो हम सजाएं भी देते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन करप्शन इतनी फैल चुकी है कि उसको शायद एलिमिनेट करना या इतना कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल है। रेलवे इंतजामिया और हुकूमत की जानिब से रेलवे को बेहतर करने के हवाले से बुलंदो बांग दावे तो किए जाते हैं, ताहम खुलूस नियत से इन दावों को अमली जामा पहनाया जाए तो वो दिन दूर नहीं जब रेलवे का डी ट्रैक पहिया एक बार फिर ट्रैक पर आ जाएगा। ताहिर जाफरी, वक्त न्यूज, लाहौर। 6 सितंबर 1965 के जज्बे की आज एक बार फिर मुल्क को जरूरत है। उस जज्बे की याद ताज़ा करने के लिए आपको दिखाएंगे चंद असाइनमेंट्स, हमारे साथ रहिए। नवाइब ग्रुप का मकबूल सियासी हफ्ते रोजा नदाए मिलत उम्मत मुस्लिमा की आवाज, हर पाकिस्तानी के घर की जरूरत, मुल्की और बैन अवी तहकीकी रिपोर्ट, चौंका देने वाले सियासी तज्जियात, मुल्की और गैर मुल्की शख्सियात के इंटरव्यू, ताज़ा शुमारा शाया हो गया। आलम अरब और पाकिस्तान तुर्की ही से सबक सीख लें, तारीख साज शख्सियत और उसूल परस्त सियासतदान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। 6 सितम्बर 1965 हमारी अस्करी तारीख का ज़रीन बाब। मातहत अदलिया में करप्शन के खात्मे की मुहिम नताइज मशकूक। जुल्फ़िकार मिर्जा की हुब्बुल वतनी पर तजादात के साए, दरअंदाजी के बाद कबायली रवायात के बरअक्स बच्चों का अगवा। बरतानिया में बढ़ती हुई कबूल इस्लाम की लहर। लीबिया के बाद मराकश भी अवामी इंकलाब की जद में आ गया। और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा चौधरी सनाउल्लाह बाजवा से खुसूसी इंटरव्यू। मुल्की और बैन अवी ताज़ा तरीन सूरत हाल से बाखबर रहने के लिए आज ही अपने अखबार फरोश या गरीबी बुक स्टॉल से तलब करें। कीमत सिर्फ 30 रुपए। मादर मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तहरीक पाकिस्तान जमहूरी जज्बे के साथ जमहूरी तरीकों से जमहूरी मकासद के हुसूल के लिए चलाई गई। इसका मकसद इस्लामी उसूलों पर मबनी एक ऐसे आजाद समाजी निजाम का कयाम था जिसमें अवाम की राय की बालादस्ती हो और जिसमें वो खौफ, एहतियाज और मसाइब से आजाद हो। कायद-ए-आज़म पाकिस्तान को एक आजाद और खुद मुख्तार जमहूरिया बनाना चाहते थे। वो पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बनाने की ख्वाहिश रखते थे जिसकी बुनियाद समाजी इंसाफ के उसूलों पर कायम हो।
جس کے تمام شہریوں کے درمیان مساوات اور اخوت کا رشتہ ہو۔ 9/11 کی ٹریجڈی جو اس صدی کی سب سے بڑی ٹریجڈی قرار دی جا رہی ہے۔ پاکستان کا جو نیوکلیر ویپنز پروگرام تک ہوا بنا ہوا تھا، گورنمنٹ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ امریکہ کیا کیا ڈیمانڈز کرے گا۔ امریکہ کو اوور فلائٹ رائٹس ہوں، جو حملے کرنے ہیں کر جائے۔ ایئر بیسز تو دیے آپ کی حکومت۔ ہاں، ڈرتا انڈیا پاکستان وار نہ ہو جائے۔ ڈرون حملے، ریمنڈ ڈیوس، ایبٹ آباد، میران بیس، اور ویزے دیے جا رہے ہیں بغیر پرٹیکولرز مانگے ہوئے CIA آپریٹیوز کو۔ ہم پہ بھی ویزاز کی ریکویسٹ آتی تھی، انہوں نے ڈرون حملوں کی اجازت دی۔ ہمارے دور میں اگر آپ کمپیریزن کریں تو 5-6 ہو گئے ہوں گے۔ اگر ریمنڈ ڈیوس آپ کے وقت میں پکڑا جاتا، ریمنڈ ڈیوس کو ویزا نہ ملتا، IMF سے ہم نکل چکے تھے۔ انسائٹ دیکھیے اتوار کی رات 8:05 پر۔ 1965 کی جنگ دفاع وطن میں ایک اہم حیثیت رکھتی ہے۔ یہ جنگ ہماری فوج کی بہادری اور عوام کے جذبہ حب الوطنی کے واقعات سے بھری پڑی ہے، جہاں اس جنگ کے دوران ملک کے سربراہ نے اپنے جسم پر بم باندھ کر بھارتی ٹینکوں کے نیچے گھسنے کے لیے خود کو پیش کیا، وہاں عام پاکستانی نہتائی بھارتی فوج کے سامنے چھاتی تان کر کھڑا ہو گیا۔ 1965 کی جنگ کا ایک ہیرو اور افواج پاکستان کے تاج کا چمکتا نگینہ میجر عزیز بھٹی شہید ہے۔ میجر عزیز بھٹی نے بھارتی حملے کو ناکام بنانے کے لیے اپنی جان کی پرواہ نہ کی۔ ان کی جان تو چلی گئی لیکن ملک کی سلامتی پر کوئی آنچ نہ آئی۔ میجر عزیز بھٹی شہید پر دیکھتے ہیں نادیہ بخاری کی اسائنمنٹ۔ کہتے ہیں کہ جنگیں ہمیشہ جذبے کے ساتھ لڑی جاتی ہیں۔ اسی جذبے کے ساتھ پاکستانی فوج نے کم تعداد میں ہونے کے باوجود دشمن کو عبرتناک شکست سے دوچار کیا۔ یہی وجہ ہے کہ 1965 کی جنگ میں فتح کا جشن آج بھی پاکستانی قوم اپنے شہیدوں کی یادگاروں پر حاضری دے کر منا رہی ہے۔ میں ہر سال یہاں پہ اپنے بچوں کو لے کے آتی ہوں کہ ان کے دل میں یہ شوق شعور پیدا ہو کہ ہر ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اپنے بچوں کو آگے کریں۔ میجر عزیز بھٹی شہید قبر کی نہر پر مقام شہادت نوجوان نسل کے لیے ایک عہد گاہ کا روپ دھار چکا ہے، جہاں ہمارے نوجوان پروردگار سے اس مقام پر آ کر وطن کی حفاظت کا عہد کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگ سکوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو رتبہ انہیں عطا کیا ہے وہ مجھے بھی عطا کر سکیں، اور جو ہے میں اپنے وطن کے لیے اگر اپنی جان کا نذرانہ پیش کر سکوں تو یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہوگی۔ میجر عزیز بھٹی کے سب سے بڑے بیٹے کا کہنا ہے کہ زندگی کے ان 40 سالوں میں والد کی کمی بہت محسوس ہوئی، لیکن دوسری طرف ان کی شجاعت نے مجھے حوصلہ دیے رکھا۔ ان کا کہنا تھا کہ میجر صاحب کو کتب بینی کا بہت شوق تھا۔ جو بھی کوئی چیز ہم نے کوئی کہنا کہ اچھا جی مجھے یہ کوئی چیز چاہیے، لائک جیسے کوئی ٹوائے یا کوئی اس ٹائپ کی، تو وہ کہتے تھے یہ اس کے بارے میں میں سوچوں گا، لیکن کتاب چاہیے تو میں تمہیں کل لے کے دے گا۔ کتابیں جتنی مرضی تمہیں چاہیے جو تم نے پڑھنی ہو، اور اس وجہ سے مجھے شروع سے پڑھنے کا بہت زیادہ شوق رہا ہے۔ ان کو خود بہت زیادہ شوق تھا پڑھنے کا، اور کتابیں میرے کو تو ایسے ایک کتاب ایک دن میں آدھے دن میں انہوں نے ختم کر دینی، وہ سپیڈ ریڈنگ اس کو کہتے تھے۔ میجر عزیز بھٹی شہید کی جرأت اور بہادری ہمیشہ ہمارے حوصلوں کو جلا بخشتی رہے گی۔ سن 1965 کے مارکہ پاک و ہند میں میجر عزیز بھٹی نے شہید ہو کر قوم کے لیے یہی پیغام چھوڑا ہے کہ جب بھی وطن عزیز پر کوئی کڑا وقت آئے تو اپنی جان کی قربانی سے کبھی دریغ مت کرنا، کیونکہ اسی دھرتی ماں کی بقا میں ہی ہماری بقا ہے۔ کیمرہ مین سہیل دانش اور فاروق احمد کے ساتھ نادیہ بخاری، وقت نیوز، لاہور۔ جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا، پاک فضائیہ لہو گرم رکھنے کے لیے علامہ اقبال کے اس شعر پر بھرپور عمل کرتی ہے۔ 1965 کی جنگ میں پاک فضائیہ کا کردار اس کی واضح مثال ہے۔ پاک فضائیہ کے ایک طیارے نے دشمنوں کے کئی طیاروں کو خاک چاٹنے پر مجبور کر دیا تھا۔ پاکستان کی تاریخ کے اس نازک موڑ پر پاک فضائیہ کے جوانوں نے ملک کے دفاع کے لیے وہ کارنامے سر انجام دیے جنہیں سن کر دنیا دانتوں تلے انگلی دبانے پر مجبور ہو گئی۔ 1965 کی جنگ میں حصہ لینے والے پاک فضائیہ کے ایک ہیرو کے کارنامے جاننے اور اس ہیرو سے ملاقات کے لیے دیکھتے ہیں شعیب احمد کی اسائنمنٹ۔
ایئر مارشل ریٹائرڈ محمود اختر بخاری کا شمار ان فوجی جوانوں میں ہوتا ہے جنہوں نے 1965 کی جنگ میں بھارت کو شکست فاش سے دوچار کر کے عالمی دنیا کو پیغام دیا کہ پاکستان کمزور ملک نہیں۔ محمود اختر 65 کی جنگ میں ونگ آپریشن آفیسر 31 بمبر ونگ کے سینئر اسکواڈرن لیڈر تھے۔ انہوں نے دشمن کے رن ویز کو تباہ کرنے کا کارنامہ انجام دیا تھا۔ اس کا نام بابا ہے، مجھے بھی اب کئی لوگ جو ہیں وہ بابا کہہ کے بلاتے ہیں۔ یہ بابا نے سب کے سب جتنے B-57 کے پائلٹ تھے ان کو سب کو ٹریننگ اس پہ ملی، اور مجھے اس سے اتنی محبت ہوئی کہ یہی جہاز میں کئی دفعہ لے کے 65R اور 71 کی جنگ میں بھی میں بابا کو لے کے گیا۔ محمود اختر بخاری جو آج بھی اپنے اعزازات کو روزانہ دیکھتے اور چومتے ہیں کا کہنا ہے کہ پاکستان کی طرف اٹھنے والی میلی آنکھ کو نوچ نکالنے کا جذبہ آج بھی ان کے اندر موجود ہے۔ یہ ببر شیر ہیں، یہ انشاءاللہ جس طرح ہماری افواج میں آپس میں ہم آہنگی ہے، جو پاکستان کی طرف گندی آنکھ سے نکلے گا ہم آنکھیں نکال دیں گے، ہم تباہ و برباد کر دیں گے ان کو۔ پاکستان اب اللہ کے فضل و کرم سے بہت مضبوط ملک ہے۔ 65 کی جنگ کے دوران گائے گئے ملی نغموں کو سننا بھی محمود اختر بخاری کا جنون ہے۔ کیمرامین شاکر سلیمان کے ساتھ شعیب احمد، وقت نیوز کراچی۔ ہسپتالوں میں مریض بیماری سے نجات اور تندرستی کے لیے داخل ہوتے ہیں اور ڈاکٹر حضرات ان کا علاج کرتے ہیں، لیکن ہمارے ہسپتالوں کی خراب صورتحال، دوائیوں اور سہولیات کی عدم فراہمی کے بعد ڈاکٹروں کی آئے روز کی ہڑتالوں نے ہسپتال کو علاج گاہوں کی بجائے مسائل گاہیں بنا دیا ہے۔ ہسپتالوں میں اگر صفائی کے نظام کی بات کی جائے تو اس کی حالت بھی کوئی تسلی بخش نہیں۔ کراچی سول اسپتال میں تو ڈاکٹروں کی جگہ شاید چوہوں نے لے لی ہے، اور یہ چوہے ڈاکٹروں کی عدم موجودگی میں مریضوں کے آپریشن کرنے کی کوششوں میں مصروف دکھائی دیتے ہیں۔ کراچی سول اسپتال میں چوہوں کے علاج پر دیکھتے ہیں امتیاز چانڈیو کی اسائنمنٹ۔ کراچی سول اسپتال کی حالت دن بدن ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ جہاں اسپتال میں صحت کی سہولتوں کا فقدان ہے، وہاں چوہوں کا بھی راج ہے، اور چوہوں کی سب سے بڑی آماجگاہ ہے اسپتال کا خستہ نیرو وارڈ، جہاں چوہوں کا اپنا الگ کمرہ بھی ہے۔ ہم چوہے کو سنبھالیں گے، مریض کو سنبھالیں گے، ہم ڈاکٹر خود نہیں دیکھیں گا۔ میرے سے پہلے ڈاکٹر وہ آ گیا ادھر سے، ہاں اتنا بڑا بھی ہے، چھوٹے بھی ہے، اتنے بھی ادھر آؤ، اس کو کمرے ہے چوہوں کا، 2 کمرے ہے، ایک بھی نہیں 2 ہے۔ گزشتہ دنوں ان چوہوں نے بے ہوش 3 خواتین مریضوں مہر بی بی، قصبانو اور مہر النساء کو کاٹ کر شدید زخمی کر دیا، جو اب چلنے پھرنے سے بھی معذور ہیں۔ ان خواتین کے ورثاء کا کہنا ہے کہ چوہوں کے کاٹنے کے باوجود ڈاکٹروں نے ابھی تک کوئی علاج نہیں کیا، اور زہر پھیلنے کے باعث مریضوں کی حالت زیادہ بگڑ رہی ہے۔ چوہے ہمیں تنگ بہت کرتے ہیں، بہت ہے۔ رات کو پلنگ کے اوپر آتے ہیں، یہ کھانے کی چیزیں رکھی ہیں اس کے اوپر جمپ لگا کر آتے ہیں۔ کل رات سے کاٹا ہوا ہے، ابھی تک پٹی بھی نہیں باندھی ہے، اس کو بھی چوکیدار نے باندھا ہے، کوئی نرس وغیرہ ڈاکٹر نے نہیں باندھا، چوکیدار نے باندھا ہوا ہے۔ وارڈ میں نہ تو کمپاؤنڈر ہے، نہ ڈاکٹر ہے، نہ نرس ہے، کوئی بھی نہیں ہے۔ یعنی کہ یہ صبح 4-5 بجے کوئی چوہوں نے کاٹا ہے، پھر میں بھاگا ہوں یہ ایمرجنسی وارڈ میں، وہاں پہ ڈاکٹر موجود تھے، ان کو میں نے ساری حقیقت بتائی تو انہوں نے یہ کہا کہ بھائی ہم وارڈ میں کچھ نہیں کر سکتے۔ جب ہسپتالوں میں آنے والے مریضوں کا علاج ہونے کے بجائے ان کو دوہرے عذاب کا سامنا کرنا پڑے تو یقینی طور پر یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ جائیں بھی تو کہاں جائیں۔ سول اسپتال کے سنیرو وارڈ میں چوہوں نے 3 عورتوں کو زخمی کر دیا ہے، اور ان کے ورثاء کا کہنا ہے کہ یہاں ڈاکٹروں کی کمی لیکن چوہوں کا راج ہے۔ کیمرامین فہیم کے ساتھ امتیاز چانڈیو، وقت نیوز، کراچی۔ اور ناظرین کے ساتھ ہی پروگرام اسائنمنٹ اختتام کو پہنچا۔ اس پروگرام کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اگر آپ اپنا کوئی مسئلہ ارباب اختیار تک پہنچانا چاہتے ہیں تو ہمارا پروگرام حاضر ہے۔ اپنی آراء اور مسائل سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے assign@waqtnews.tv۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عمران ثناء اللہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔